बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। उर्दू मजमून नवीसी, खा आप पीएमएस का उर्दू का पेपर दे रहे हों, पीएमएस मिनिस्टेरियल कोटा का उर्दू ऐसे लिख रहे हों, तहसीलदार के उर्दू के पेपर में आप ऐसे लिख रहे हों, या कोई भी डिस्क्रिप्टिव उर्दू का पेपर हो जिसमें ऐसे नॉर्मली जरूरी समझा जाता है, वहां पर इन बुनियादी उसूलों को मद्देनजर रखना है। अगर आप ऐसे की तमाम तर बेसिक चीजों को देखना चाहते हैं तो टॉप पे बटन को प्रेस कीजिए या डिस्क्रिप्शन में देखिए। इससे पहला लेक्चर ऐसे की बुनियादी चीजों के ऊपर था। आज हम ऐसे को प्रैक्टिकली परफॉर्म करने जा रहे हैं, इसलिए ये सारी प्रैक्टिकल चीजें जो ऐसे को लिखने जब आप बैठते हैं, स्टार्ट कर लेते हैं, तो इन चीजों का आपने ख्याल रखना है। ये ऐसे राइटिंग के अंदर की चीजें हैं सारी। प्रेपरेशन कैसे करनी है, कॉन्सेप्ट कैसे बनाना है, ये चीजें हो चुकी हैं पहली वीडियो के अंदर। और फिर मुझे मैसेज रिसीव हुआ था बहुत सारे लोगों का कि कुछ हॉट टॉपिक्स की लिस्ट दे दें। तो जो लिटरेरी एसेज होते हैं या इसके अलावा कुछ चीजें प्रिडिक्ट नहीं हो सकती, उनके अलावा हमारे पाकिस्तान के यानी नेशनल और इंटरनेशनल जो पर्सपेक्टिव्स हैं, उनके मुताबिक ये कुछ एरियाज हैं। इन एरियाज में से टाइटल बनाकर हमें पेपर सेटर ऐसे दे सकता है। हमने नॉर्मली चीजों को जनरली तैयार करना होता है और फिर जैसा भी टाइटल आ जाए या जैसा भी ऐसे का क्वेश्चन आ जाए, जब हम उसको डील करते हैं तो अपने ऐसे को उसके मुताबिक ढालते हैं। इसके ऊपर भी मैं बात करूंगा। तो आगाज करते हैं जी। बुनियादी उसूल क्या हैं? हमारे अक्सर लोग कहते हैं कि जी मैंने फलां बुक से ऐसे जो पढ़ा था वही आ गया था, उसको मैं बड़े अच्छे तरीके से जो डिलीवर करके आया हूं, लेकिन मेरा ऐसे तो फेल हो गया। तो जी किताब बनाने वाले ने आपको एक बुनियादी चीज दी हुई होती है, वो नॉर्मली जनरल ऐसे होता है, उसको आपने दिए गए पेपर के अंदर जो टाइटल है उसके अकॉर्डिंग आपने खुद डालना है। अब आप वो प्राइमरी या मिडिल क्लास के बच्चे तो हैं नहीं कि आपको जो चीज किताब में मिलेगी आपने वही जाके लिख के आ जानी। आपने एग्जाम में बैठ के अपने नॉलेज को, जो आपके पास इल्म है, उसको पेपर के पर्सपेक्टिव में ढालना होता है। ठीक है? तो वहां पे वही गलती होती है कि जनरल चीजें थी, जनरली लिख के आ गए, देखने वाले ने स्पेसिफिक नजर से देखा, आप उड़ गए। आपने किन चीजों का ख्याल रखना है? सबसे पहली चीज, इंग्लिश और उर्दू ऐसे दोनों में कुछ चीजें बिल्कुल सेम है, कुछ चीजों में थोड़ा बहुत डिफरेंस आ सकता है, लेकिन मेजर डिफरेंस कोई नहीं है। जो चीजें इंग्लिश ऐसे में जरूरी हैं वो उर्दू में भी जरूरी हैं, जो चीजें इंग्लिश ऐसे में अवॉइड की जानी चाहिए वो उर्दू में भी अवॉइड की जानी चाहिए। लिहाजा आप उर्दू ऐसे और इंग्लिश ऐसे, मुझे अक्सर सवाल आते हैं, इनको आप कोई डिफरेंट चीजें ना समझें। ये ऐसे के जो कवानीन हैं उनके मुताबिक ही दोनों लिखे जाते हैं। तो पहली चीज आपने ग्रामर का ख्याल रखना होता है। उर्दू में आपने फुल स्टॉप नहीं लगाना, खत्मा लगाना है। उसी तरह जब आपने पैरा स्टार्ट करना है तो जो इंग्लिश में इंटेंडेड पैराग्राफ रखते हैं, यानी जब पैराग्राफ लिखना स्टार्ट करते हैं ना, तो पहली लाइन यहां से, दूसरी फिर इस तरह, ये वाली जो इतनी सी जगह छोड़नी है, ये आपके पैराग्राफ के पहले लफ्ज से भी पहले एक इंप्रेशन देती है कि बंदे को ग्रामर का नहीं पता। इससे भी बचना है। बाकी ग्रामर की जो भी कवानीन है, कहां पे कॉमा लगना होता है, कहां पे कोटेशन मार्क लगनी है, क्या क्या लगना है, इन सारी चीजों का आपने भरपूर ख्याल रखना है। आपने कहीं पे फंसना नहीं है। दूसरी चीज है फिकरात की सेहत। फिकरा सही होना चाहिए। फिकरा सही कैसे होता है? आप एक फिकरा 6 लाइनों का लिख रहे हैं, वो 3 हिस्सों में अगर हो सकता है तो छोटा फिकरा, उसकी सेहत या छोटे फिक्रे की तसहीह आसान होती है। आपने बिल्कुल फिकरात को गड़बड़ नहीं करना, मिक्स नहीं करना। अपने दिमाग में जिस तरह आपके क्लियर चीजें हैं उसी तरह एग्जामिनर को दे के आनी है, क्योंकि आपका पेपर एग्जामिनर के पास जाना है। आपने नहीं जाना कि वहां पे भी बात हो कि जी ये क्या लिखा और आप बयान कर सकें। आप वहां पे नहीं होंगे, आपका पेपर ही सारा कुछ होगा। लिहाजा बेहतरीन प्रेजेंटेशन में बेहतरीन चीजें दीजिए।
बहस और ख्यालात की सेहत ये इतना इम्पोर्टेंट है जिसमें अक्सर लोग फंस जाते हैं। बंदे को सारा कुछ आता है। हमारे यहाँ एक बड़ा मसला है, मैं तो सच सच लिख के आया हूं, जो हो रहा है वही लिख के आया हूं। मैंने लिखा फलां इदारा भी गलत है, मैंने लिखा फलां पार्टी भी गलत है, मैंने लिखा फलां मजहब वाले इस तरह से हैं। भाई आपने मुनसिफाना राइटिंग करनी है, आपने आपसे कोई तकरीर तो पूछी नहीं गई। सच क्या होता है? एक वो सच जो आपके दिमाग में अड़ गया है आपकी पार्टी को लेके, आपकी पसंद नापसंद को लेके। एक सच वो है जो रियासत के लिए फायदेमंद सच होता है। हम लोग हैं सरकारी मुलाजम है ना, आप लोग में से भी वो कुछ सरकारी मुलाजम है, या जहां भी कोई सरकारी मुलाजम है, वो क्या करते हैं, जिसकी गवर्नमेंट हो उसी को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि सरकार भी एक रिट का नाम है। हम उसी सरकार से अगर जॉब मांग रहे हैं, उसी सरकार में आना चाह रहे हैं, तो उस सरकार को हमें पॉजिटिव नजर से देखना चाहिए। जहां जहां जिन जिन इदारों में कोई मसाइल हैं उनके सोल्यूशन की बात कीजिए। सारा इदारा गलत नहीं हो सकता, सारा महकमा गलत नहीं हो सकता। अगर कहीं कोई मजहबी कोई ऐसे आ गया है तो आप बाकी मजाहब को गलत ना कहना शुरू कर दें। मुनसिफाना राइटिंग इख्तियार करनी है। आपके आइडिया के अंदर मैच्योरिटी होनी चाहिए। बचगाना पैराग्राफ नहीं आपने कोई लिखना कि जी आप सबकी वाट लगाना शुरू कर दें। आपने इस चीज से हमेशा बचना है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है किसी भी पैराग्राफ के अंदर ख्यालात या बहस को लाने में। सबसे बड़ी बात होती है कि आप मुनसिफाना रास्ता इख्तियार कीजिए। मुनासिब तरीन हवाला देना है। इंटरनेशनल बात हो रही तो किसी इंटरनेशनल बंदे का हवाला दें, किसी इंटरनेशनल अखबार का हवाला दें, किसी इंटरनेशनल बुक का हवाला दें, किसी इंटरनेशनल जर्नल या रिसाले का हवाला दें। अगर नेशनल बात हो रही तो कोशिश करें नेशनल लेवल की बातें करें, अगर रीजनल हो रही तो ना, यानी और दूसरी बात अगर साइंस की बात हो रही तो कोशिश करें किसी साइंटिफिक जो है हवाले की बात करें। कुछ ऐसे होते हैं, माहौलियात है, इसके अंदर साइंस का काफी पोर्शन आता है, ठीक है। तो कोशिश करनी है कि जैसा मजमून हो वैसा ही हवाला देना है। ये नहीं कि साइंस की बात हो रही आप वहां पे शेर खड़का दें ला के, बड़ा अच्छा मुझे आ रहा था, लेकिन वो मुनासिब नहीं होगा। तज़य्युन और आराइश में क्या आता है, पैराग्राफ जो आपने लिखना होता है उसमें कहते हैं कि जब आप हवाला देते हैं तो बजाय इसके कि हवाले की साइडों पे कोटेशन लगाना शुरू कर दें और ग्रामर का नया कानून शुरू हो जाए, आपने जहां से हवाला शुरू होता है उसकी इंक चेंज कर सकते हैं या अंडरलाइन कर दें। ये नहीं कि आप मोटा सारा मार्कर उठा के वो 15 लफ्जों की चीज को 4 लाइनों में ले जाएं। इतना उसको जो है ना एग्जैजरेट नहीं करना, मुनासिब सी उसकी तज़य्युन और आराइश करनी है। बाकी पैराग्राफ की लेंथ मुनासिब होनी चाहिए। ये नहीं कि एक पैराग्राफ 6 लाइनों का, दूसरा 25 लाइनों का, अगला 9 लाइनों का, उससे अगला 36 लाइनों का। मुनासिब पैराग्राफिंग होनी चाहिए। जुबान आपकी उसके अंदर मुनासिब होनी चाहिए। उसके बाद मार्कर का इस्तेमाल है। इसमें आपने एक चीज की गलती करनी है, सुर्खियां देने लग जाते हैं। ऐसे में सुर्खियां नहीं होती। ये मार्कर सवालात के लिए इस्तेमाल कीजिए या फिर आउटलाइन के लिए इस्तेमाल कीजिए। अंदर हर पैरा के ऊपर जो सुर्खी आप देते हैं, खुदारा उसको छोड़ दीजिए। अब ये FA या BA तक भी शायद चल जाती हैं सुर्खियां, कंपटीशन के एग्जाम में बिल्कुल नहीं चलती। अगर किसी ने एक बार आपको माफ कर दी हैं सुर्खियां, तो ये ना समझिए कि सुर्खियां अलाउड हो गई हैं। किसी भी ऐसे का जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट है उसमें सुर्खियां नहीं आती। हाशिया लगाना है आपने, ये नहीं कि भी 4-4 इंच का हाशिया लगाएं। ये अगर पेज है इस तरह से बिलफर्ज, तो इतना सा छोड़ दें, क्या है उससे खूबसूरती बढ़ जाए। ये नहीं कि आप कहेंगे जी सफे ज्यादा भरेंगे, मैं तो भाई इतना हाशिया लगाऊंगा। थोड़ी मैच्योरिटी दिखाएं इस चीज में भी कि जितना मुनासिब लगता है। ये नहीं कि आधा सेंटीमीटर हो, थोड़ा सा मुनासिब लगे लेकिन बहुत बड़ा ना हो, ठीक है। और उसमें आपने टाइम भी नहीं जाया करना कि एक ब्लैक लाइन लगा दी, फिर एक रेड लगा दी, फिर एक ब्लू लगा दी, जी 3-3 लाइनों का हाशिया लगा रहा हूं मैं। इससे भी बचना है। आगे है तकमील और वजाहत।
आपने कोई भी आइडिया नामुकम्मल नहीं छोड़ना, मुनासिब अल्फाज में मुनासिब लेंथ के अंदर उसको मुकम्मल करना है, और जो वजाहत मतलूब है वो पूरी करनी है, और दिए गए वक्त के अंदर ऐसे को मुकम्मल करना है। ये भी एक असूल है। आखिर पे कुछ मनफी चीजें हैं, कुछ मुस्बत हैं, तो पहले मनफी का जिक्र कर लेते हैं। एक तो यह है कि आपने बिला वजह, वो कहते हैं कि जी उर्दू में जितने ज्यादा अशार लिखे उतने ज्यादा नंबर आते हैं, बिला वजह तो ना लिखें। जो शेर किसी लिटरेरी ऐसे में, किसी तारीख के ऐसे में, या किसी सोशल इशू के बारे में कोई ऐसे है, उसमें अगर कोई शेर आता है तो लिख दीजिए। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे आपने ऐसे लिखना है तो उसमें आप जनाब बिला वजह शेर लिखी जा रहे हैं, ना उसका सर ना पैर, बस आते हैं तो लिखी जा रहे हैं। ठीक है, इससे बचना है। इसके अलावा गलत हवाला देने से बचना है कि जी आप अगर सोशल इश्यूज पे लिख रहे हैं तो आपको अगर आयत एक आती है तो आपको उसका अगर तर्जमा आता है तो तर्जमा लिख लें, बजाय कि आप आयत में उसको सही तौर पे अगर आप नहीं लिख सकते तो ना लिखें। हदीस का हवाला देना है तो उसकी भी अरेबिक लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आप अच्छा नहीं लिख सकते, तर्जमा लिखने की कोशिश कीजिए। अगर तर्जमा भी एग्जैक्टली नहीं आता तो मफहूम बनाकर लिख दें कि एक हदीस का मफहूम है। बचना है इस चीज से कि कहीं पे आप पकड़े जाएं। इस चीज को इतना खुल के खेलने की जरूरत नहीं है कि आप बहुत बड़े आलिम भी हैं जी दीन के, आपको हर चीज का पता है। तो जो चीज मुनासिब है वही करनी है, जो गैर मुनासिब है या आपको नहीं आती या आपको एक्चुअल में उस चीज का पूरा नॉलेज नहीं है, उसको छोड़ दें। मुस्बत क्या क्या है उर्दू में ना, थोड़ा सा, अब ये वर्ड तो नेगेटिव है, फ्लावरी लैंग्वेज, लेकिन इसको थोड़ा सा तज़य्युन और आराइश के ज़िमन में अगर देखा जाए तो उर्दू चूंकि हमारी कौमी जुबान भी है, आप इसको थोड़ा सा जुमलों में, अशआर में, अकवाल में, पैराग्राफिंग के स्ट्रक्चर के अंदर थोड़ा सा आप तज़य्युन और आराइश इसकी बढ़ा सकते हैं, मैच्योरिटी के अंदर रहते हुए, इससे ज्यादा नहीं। बाकी जो बुनियादी चीजें पैराग्राफ के अंदर क्या क्या होता है वो पिछले लेक्चर के अंदर था, उसको आप देख सकते हैं। अब हम हॉट टॉपिक्स की बात करते हैं। जमहूरियत क्या है, उसका मुस्तकबिल क्या है। अगर आपने जमहूरियत को ब्राइट देखना है तो क्या क्या इक़दामात होने चाहिए। अब मैंने एक आपको एरिया दे दिया है, इसमें से आपने सवाल खुद निकालने, पढ़िए इसके ऊपर 2-4 एडिटोरियल, क्या क्या मसाइल हैं हमारी जमहूरियत के, क्या क्या इक़दामात होने चाहिए। अगला टॉपिक है हमारा करप्शन का, साथ मैंने उसके एहतसाब को जोड़ दिया। करप्शन क्यों है, करप्शन की वजह से क्या क्या मसाइल हैं, करप्शन को रोकना कैसे है, इसमें से ही एहतसाब का टॉपिक निकल आता है। तो ये बात मैं दोबारा दोहरा रहा हूं कि ये मैंने एरियाज दिए हैं, इन एरियाज को एक टाइटल बना देता है एग्जामिनर या पेपर सेटर। आपने इस एरिया के अंदर से वो मॉडल निकालना है जो एग्जामिनर ने चेक करना है, जो उसको अच्छा लगना है। अब ये नहीं कि आप अकेला जमहूरियत का लफ्ज लिख के अपनी मर्जी से उसको मोल्ड कर लें जितने को मर्जी। टाइटल बनाना है उसका। आप पास पेपर उठाए ना बीएमएस के, आपको पता चलेगा कि एक लफ्ज का ऐसे नहीं होता। टाइटल जब ऐसे का बनता है तो एक लाइन होती है, एक सेंटेंस बनता है, एक फ्रेज बनती है, देखिएगा उसको। मीडिया का किरदार और मीडिया की आजादी। अब मीडिया के किरदार के अंदर अगर मीडिया की आजादी सलब हो रही है तो इसके ऊपर भी आपने 3-4 एडिटोरियल, 3-4 किसी बुक के अंदर ऐसे, कुछ लोग कह रहे थे पीडीएफ मटेरियल सेंड कीजिए, कलीद उर्दू भी पीडीएफ में मिल रही है, कुछ और भी उर्दू के ऐसे मिल रहे हैं, तो आप उनको देख सकते हैं। ठीक है। आबादी के मसाइल, आबादी का एक कैपेसिटी से ज्यादा हो जाना, उसको ओवर पॉपुलेशन कहते हैं। उसके अपने बहुत सारे मसाइल हैं, लेकिन एसेज के पर्सपेक्टिव में पानी और एनर्जी को ज्यादातर लिया जाता है। मईशत क्या है, मईशत के मसाइल क्या क्या हैं पाकिस्तान के अंदर, अहम इक़दामात क्या क्या होने चाहिए मईशत की बेहतरी के लिए।
تعلیم کے کیا کیا مسائل ہیں، کس کس وجہ سے مسائل ہیں، اور تعلیم کی بہتری کے لیے کیا کیا اقدامات ہونے چاہیے، اس طرح کے ایسے آتے ہیں۔ ٹیکنیکل ایجوکیشن کا بھی اسی طرح آ سکتا ہے کہ اس کو کون کون سے مسائل درپیش ہیں اور اس کو بہتر کرنے کے لیے کیا کیا اقدامات ہونے چاہیے۔ آئی ٹی کا کردار یا پھر آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، اب اس کے اثرات کیا ہیں، اس کا پازیٹیو یوز کیا ہو سکتا ہے۔ قومی زبان بڑا ایک ڈومیننٹ ایریا ہے، قومی زبان کا کردار کیا ہے، اس کے اندر سے ٹاپکس نکلتے ہیں، ٹائٹل بن سکتے ہیں۔ قومی زبان کا کردار یعنی قومی زبان کو درپیش مسائل کیا ہیں، ان کے اقدامات لکھیے۔ قومی زبان کا کردار قومی ترقی میں کیا ہو سکتا ہے، تو ان کو ذرا پڑھیے۔ ایشوز کی طرف آتے ہیں، کشمیر اور فلسطین۔ اب فلسطین کے زیادہ تر چانسز ہیں کیونکہ آپ کو پتا ہے وہ ہاٹ ایشو چل رہا ہے انٹرنیشنل لیول۔ کشمیر تو ہمیشہ ہی آنے کے چانسز ہیں نا، لیکن فلسطین کے اس وقت زیادہ چانسز ہیں۔ ماحولیاتی تبدیلی ہے، اصل تو یہ آبادی کے مسائل کے ساتھ ہے، لیکن یہ اٹ سیلف بھی ایک مکمل ٹاپک ہے تو اس کو میں نے علیحدہ کر دیا۔ ماحولیاتی تبدیلی ہے، اس کے کازز کیا ہیں، اسباب کیا ہیں، اثرات کیا ہیں اور سدباب کیا ہے۔ تو یہ کچھ ایریاز ہیں جہاں سے آپ کو ایسے ایک نہیں دو تین بھی مل سکتے ہیں، تین بھی ان میں سے آ سکتے ہیں، دو بھی آ سکتے ہیں، ایک تو پکا آپ کو مل جائے گا۔ میں نے یہاں سے نا ٹائٹل بنانے کی کوشش نہیں کی، ایریا بنانے کی کوشش کی ہے تاکہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ جو میں نے کروایا ہے یہی ٹائٹل آنا ہے۔ آپ اس میں سے ٹائٹل خود بنائیں، پی ایم ایس کے 5 سالہ پرانے پیپر اردو کے تلاش کیجئے، اس میں سے جو جو ٹاپکس ہیں ان کو دیکھیے، یا اس کے علاوہ جو پی ایم ایس منسٹریل کوٹا آیا ہے، پھر اسسٹنٹ رجسٹرار کوآپریٹو سوسائٹیز کا اردو کا پیپر ہے، اس کو اٹھائیں۔ آپ دیکھیے کہ اگر اس نے معیشت کا ٹائٹل بنایا ہے تو کیسے بنایا ہے، اس نے اگر میڈیا کا ٹائٹل بنایا ہے تو کیسے بنایا ہے، اس نے اگر تعلیم کا ٹائٹل بنایا ہے، ماحولیاتی تبدیلی کا ٹائٹل بنایا ہے تو کیسے بنایا ہے۔ کچھ چیزیں میں آپ پہ بھی چھوڑ دوں۔ تو بنیادی اصول اردو مضمون نویسی کے اور کچھ ہاٹ ٹاپکس ہیں پی ایم ایس کے لیے، تحصیلدار کے اردو کے پیپر کے لیے، اب آگے پھر کوآپریٹو سوسائٹی کا پھر پیپر آنا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی اردو کا کوئی بھی ڈسکرپٹیو پیپر ہو، مضمون اس کا لازمی جز ہوتا ہے، لازمی سوال ہوتا ہے۔ تو یہ ہیں جی بنیادی قوانین لکھنے کے، اور یہ ہیں بنیادی ٹاپکس یا پھر ہاٹ ٹاپکس جن میں سے اکثر ایسے آ جاتا ہے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کسی بھی چلیں تعلیم کو اٹھا لیتے ہیں، تعلیم کا ایسے کس طرح سے بنے گا، چلیں جی اس کو پریکٹیکلی پرفارم کرتے ہیں۔ جو ہاٹ ٹاپکس تھے انہی میں سے ہم نے ایک ٹاپک لے لیا ہے، پاکستان میں نظام تعلیم کو درپیش مسائل اور ان کا حل۔ یہ ٹائٹل بنا لیا ہم نے تعلیم سے، تعلیم ایک ایریا ہے۔ خاکہ مضمون اس کا کیا بنے گا؟ دیکھیں مضمون یا اس کا خاکہ تو بہت لینتھی بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے کوشش کی ہے کہ میجر چیزیں یہاں پہ ڈال کے آپ کا آئیڈیا ڈیولپ کر دیا جائے، باقی آپ نے خود لکھنا ہے، چیزیں اور بھی ہوتی ہیں اور آپ اس میں ڈال بھی سکتے ہیں۔ خاکہ مضمون کیا ہے؟ اس کا تعارف، جس طرح الف لکھا ہوا ہے اسی طرح لکھنا آپ نے، جو بے لکھا ہوا ہے نظام تعلیم کا کردار، ٹھیک ہے، دوسرا پیراگراف اس کے اوپر آئے گا۔ تیسرا اس کے اندر پارٹ ہے پاکستان میں نظام تعلیم کو درپیش مسائل۔ اب 3 مسائل، یہ 1 2 3 میں نے اردو کا جو ہوتا ہے 4 تک وہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور مسائل کا حل یہ بھی دیکھ لیں۔ پہلے تو مسائل کیا کیا ہیں؟ فنڈز کی کمی ہے، انفراسٹرکچر کی کمی ہے۔ یہ کس طرح میں نے لاجیکلی ان کو کنیکٹ کیا ہے کہ فنڈز کم ہے تو انفراسٹرکچر کی کمی ہے نا۔ پھر طبقاتی نظام میں تعلیم ہے، اور تربیت اور جدت کا فقدان، تربیت ٹیچرز کی ٹریننگ کی بات کر رہا ہوں میں، جدت کا فقدان یہ نصاب کی جدت سمجھ لیں، یا جو ہمارے ہاں جو رائج الوقت کورسز ہوتے ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ ہم وہ 60-70 سال پہلے کا سلیبس پڑھی جا رہے ہوتے ہیں،
اور ہم چاہ رہے ہوتے ہیں کہ اس وقت جو دنیا جہاں پہ چل رہی ہے ہم ان کو کمپیٹ کریں، تو ایسے کیسے پاسبل؟ مسائل کا حل کیا ہے؟ منصفانہ فنڈز. میں نے ایک بات پہلے بھی کی تھی کہ جو مسائل ہوتے ہیں انہی کو اگر آپ حل کر لیں تو وہ سولوشن بن جاتے ہیں. مسائل کے اندر پہلی بات تھی فنڈز کی کمی، تو ہم نے کہا منصفانہ فنڈز کی فراہمی. دوسرا کیا؟ نصاب میں جدت. یہاں پہ میں نے جدت کا فقدان لکھا تھا. یکساں نظام تعلیم، یہاں پہ میں نے طبقاتی نظام تعلیم لکھا تھا. یہ مسئلہ ہے اور سولوشن اس کا کیا ہوگا؟ یکساں نظام تعلیم. آخر پہ ہم حاصل بحث یا خلاصہ، یہ تو ہے خاکہ مضمون اس ٹائٹل کا. ایک پہلا پیراگراف جس کو ہم تعارفی پیرا کہتے ہیں، اس کا میں نے تھوڑا سا ایک سٹرکچر بنانے کی کوشش کی ہے. قانون وہی ہے کہ آپ نے ہمیشہ عام سے خاص بات سٹارٹ کرنی ہے، اس کے بعد نکات، اس کے بعد کوئی مثال، کوئی حوالہ، اور آخر پر آپ نے خاص سے پھر عام بات کر کے پیرا ختم کر دینا ہوتا ہے. یا پھر اگر اگلا پیرا آ رہا ہے تو اگلے پیرے کا تھوڑا سا کنیکشن دے کے ختم کر دینا ہوتا ہے. تو اسی طرز سے، اسی قانون سے ہم نے یہ پیراگراف ڈیولپ کیا ہے. تو دیکھیے کہ نظام تعلیم کسی بھی قوم کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتا ہے. جنرل بات ہے، یو ایس اے کے لیے بھی یہی ہے، چائنا کے لیے بھی یہی ہے، انڈیا کے لیے، پاکستان کے لیے بھی یہی ہے. دیکھیے گا ہر قسم کی تبدیلی کا آغاز اسی نقطہ سے ہوتا ہے. کس نقطہ سے؟ نظام تعلیم سے، اس کی تبدیلی سے. اچھا ایک بات یاد رکھیے گا، اگر یہ یہاں سے پیج سٹارٹ ہو رہا ہے تو یہ میں نے اتنی جگہ چھوڑی تھی، میں نے اس کو انٹینڈ کرنا بتایا تھا، ٹھیک ہے. اور یہ دوسرا صرف اس آؤٹ لائن یا خاکہ کی لائن کی وجہ سے میں نے یہ جگہ چھوڑی ہے. یہ لائن یہاں سے سٹارٹ ہونی تھی، ٹھیک ہے. اس بات کو تسلی سے سمجھ لینا. اچھا، بیشتر مسائل کے ساتھ ساتھ پاکستان کو بھی ایک اچھے نظام تعلیم کی بھی اشد ضرورت ہے. پاکستان میں بہت سارے اور بھی مسائل ہیں، لیکن پاکستان کو ایک اچھے اور منصفانہ جدید نظام تعلیم کی بھی ضرورت ہے. اب یہاں تک تو بات ہو گئی، جنرل ٹو اسپیسیفک ہم نے سٹارٹ لے لیا. اب ہم نے کچھ تاریخی پس منظر، نکات، کوئی مثال، کوئی حوالہ، یہ والا کام ہم نے اب کرنا ہے. تو غور سے دیکھیے گا یہ میں نے کس طرح سے کرنے کی کوشش کی ہے. یہاں پہ میں ایک نقطہ آپ کو سمجھا دیتا ہوں. جب بھی معیشت کو حل کرنے کی بات آئے گی، معیشت کے سولوشن کی بات آئے گی، تو شاید یہ جو ایجوکیشن کا سسٹم ہے اس کا ٹاپ پہ ذکر ہوگا. جب آپ ٹیررزم کو ختم کریں گے تو اس کا ٹاپ پہ ذکر ہوگا. جب آپ سوشل ایلز کو، سوشل پرابلمز کو ختم کریں گے تو ایجوکیشن کا ٹاپ پہ ذکر ہوگا. جب آپ دنیا کے ساتھ کمپیٹ کرنے نکلیں گے تو ایجوکیشن کا ٹاپ پہ ذکر ہوگا. اب ہمارے ہاں 40 سال سے 45 سال سے ہم ایک جنگ لڑ رہے ہیں جس کے اثرات ہمارے ہر سسٹم کے اوپر موجود ہیں. میں ان کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. تو تاریخ دیکھیے، جیسا کہ ہم نے دہائیوں تک دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی ہے، اس میں ٹیررزم بھی آ گیا، اس میں فرقہ پرستی بھی آ گئی، اس میں شدت پسندی بھی آ گئی، اور اس میں معیشت کی خرابی بھی آ گئی، اس میں باقی انتظامی مسائل بھی آ گئے، ساری آ گئے. جب ایجوکیشن ہی نہیں ٹھیک مل رہی، جب تعلیم ہی نہیں ٹھیک مل رہی، تو مسائل تو ہر قسم کے سیکٹر میں موجود ہیں. آگے دیکھیے، جو کہ ہم پر بیشتر ذرائع سے مسلط کی گئی. ہمارے ہاں فرقہ واریت کو انجیکٹ کیا گیا، ہمارے ہاں مذاہب کے گروہوں کو آپس میں لڑایا گیا، اس طرح کی تعلیم بھی دی گئی، اس طرح کی چیزیں بھی ایجوکیٹ کی گئی. اسی لیے تو ہم پہ یہ ٹائم آیا. اس جنگ کے اثرات اور اسباب میں شدت پسندی کا عنصر نمایاں طور پر پایا گیا ہے. اسی دہشت گردی کی جنگ یعنی اس کے ذیلی مسائل میں معیشت اور سیاسی ماحول بھی بری طرح متاثر ہیں. یہ چیزیں بھی ہیں اس کی وجہ سے.
ان سب مسائل کا حل ایک اچھے اور جدید نظام تعلیم سے ہو سکتا ہے۔ اب یہ میں نے حل کی بات کر دی ہے، میں نے نکات، مثال، ٹھیک ہے، حوالہ دینے لگا ہوں۔ اس بات کا ذکر دیکھیے، میں نے ایک بات کی تھی کہ جو آپ سلوشن بتا رہے ہوتے ہیں نا، اس پہ کوئی نہیں اعتبار کرتا۔ آپ کو کسی ریناؤنڈ رائٹر، کسی آرگنائزیشن، کسی جنرل کا، کسی اخبار کا، کسی بڑے شخص کے قول کا حوالہ دینا پڑتا ہے۔ تو اب تعلیم چونکہ ایک انٹرنیشنل پرابلم بھی ہے اور ایز ویل ایز نیشنل پرابلم بھی ہے، تعلیم کے مسائل، تو میں نے کہا ہے کہ اس بات کا ذکر، یعنی کس بات کا ذکر؟ ان سب مسائل کا حل ایک اچھے اور جدید نظام تعلیم سے ہو سکتا ہے۔ کون سے مسائل کا حل؟ سیاسی ماحول خراب ہے، معاشرتی ماحول، معیشت میں مسئلہ ہے، لوگوں کے ذہنوں میں کوئی چیزیں ایسی موجود ہیں جو معاشرے کو، معیشت کو، ساری چیزوں کو تباہ کر رہی ہیں۔ ان ساری چیزوں کو اگر ہم نے ختم کرنا ہے، بہت بڑا چینج لے کے آنا ہے، تو وہ آپ کو چائنیز کہاوت بھی پتا ہوگی، اس میں یہ موجود ہے کہ آپ اپنے بچوں کو تعلیم دیں، ایجوکیٹ کریں نسل کو، ٹھیک ہے؟ یہ سب سے بڑی انویسٹمنٹ ہوتی ہے۔ اقوام متحدہ پریس میں کوالٹی ایجوکیشن کے گول سے یوں اس بات کا ذکر کیا گیا ہے، کس طرح؟ تبدیلی ہمیشہ تعلیم سے شروع ہوتی ہے۔ یہ بات میں نے نہیں کی، یہ اقوام متحدہ میں جو ان کا پریس ہے، وہاں پہ مصطفیٰ مریم ایک رائٹر ہیں، انہوں نے ایک مضمون پبلش کروایا ہے، ایس ڈی جیز سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز 17 ہیں، یہ یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے پوری دنیا کے لیے یہ ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ 2030 تک ان کو مکمل کرنا ہے۔ ان میں گول نمبر 4 کوالٹی ایجوکیشن ہے، تو میں نے اس کا ذکر کیا یہاں پہ۔ وہاں پہ اس گول کے حوالے سے یہ بات واضح کی گئی ہے کہ تبدیلی ہمیشہ تعلیم سے شروع ہوتی ہے۔ اس کے بعد آپ 2-4 لائنیں مزید لکھ کر اس کو ثابت کر کے کہ واقعی اچھا نظام تعلیم اچھے ورکر پیدا کرے گا، اچھے آفیسر پیدا کرے گا، اچھے سیاستدان پیدا کرے گا، اچھا ٹیکنیکل سٹاف پیدا کرے گا، جس سے ہمارے ملک کے جو مسائل ہیں، کون کون سے، معیشت کا، سیاست کا، معاشرتی یا جو بھی مسائل ہیں، وہ حل ہو جائیں گے اور ہمارا ملک ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا ہو جائے گا۔ ہمیشہ پازیٹو رہ کر بات ختم کرنی ہے، چاہے جتنا مرضی بڑا مسئلہ ہو۔ مایوسی آپ کی کہیں پہ پیراگراف کی کسی جگہ پہ نہیں آنی چاہیے۔ آپ کو ایک پازیٹو مائنڈ کے طور پہ لیا جائے گا کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے اندر، تو مایوسی آپ کے کسی لفظ سے، کسی سنٹینس سے، کسی پیراگراف سے بالکل نظر نہیں آنی چاہیے۔ مسائل ہیں، بالکل ہیں، لیکن ان کا سلوشن بھی تو ہے۔ آپ نے ہمیشہ پازیٹو رہ کر ہر چیز کا حل تلاش کر کے پیش کرنے کی طرف رجحان رکھنا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اردو مضمون نویسی یا کوئی بھی مضمون نویسی، اس میں جو بنیادی اصول و ضوابط ہیں، ان پہ جو بات ہوئی ہے، جن جن چیزوں کا خیال رکھنا ہے، جن جن چیزوں سے بچنا ہے، اور اسپیسیفکلی اردو ایسے کے حوالے سے ہم نے جو ہارڈ ٹاپکس کی یہاں پہ لسٹ دکھائی، ان کو دیکھتے ہوئے ان میں سے ہی ایک ٹائٹل سلیکٹ کر کے یا ایریا سلیکٹ کر کے، عنوان سلیکٹ کر کے اس کا خاکہ بنایا، اور اس میں سے تعارف کا پیراگراف کو کسی حد تک کور کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس کے بعد آپ نظام تعلیم کا ایک کردار، اس میں بھی اسی طرح سے حوالہ جات دیں گے۔ اس میں جب انسٹیٹیوشنل ریفارمز کی بات آتی تو نظام تعلیم یعنی تعلیم بھی تو ایک انسٹیٹیوشن ہے نا۔ تو اس میں ایک کتاب ہے ڈاکٹر عشرت حسین کی، ہمارے جو سابق گورنر اسٹیٹ بینک رہے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ان کے پاس بہت سارے عہدے رہے ہیں، ان کی کتاب ہے گورننگ دا انگورنیبل۔ اس میں انہوں نے انسٹیٹیوشنل ریفارمز کی بات کی ہے، تو اس میں بھی ظاہر ہے تعلیم کا ذکر ہے، اس کا بھی آپ جو ہے ذکر کر سکتے ہیں۔ اور ویسے بھی جب آپ تعلیم سے سٹارٹ کر رہے ہیں تو تعلیم کے بارے میں تو بہت ساری کوٹیشن ویسے ہی آپ کو مل جائیں گی۔ تو کوشش کرنی ہے اس طرح سے حوالہ جات دے کر
किसी बड़े बंदे की जुबानी बात करके अपनी बात को साबित करना है। तो उम्मीद करता हूं कि उर्दू मजमून नवीसी के बुनियादी कवानीन और इसकी जो मेजर शक्ल सूरत होनी चाहिए, किस तरह से इसको हमने स्टार्ट करना है, किस तरह से इसको लेके चलना है, इन सारी चीजों पे आपका कंसेप्ट बहुत अच्छे से बन गया होगा। हमने इन सारी चीजों को एक एक करके डील करना है। ये इस वक्त तो तहसीलदार के पेपर के लिए हम कर रहे हैं, इसके बाद हम इंशाल्लाह उर्दू प्रेसी के ऊपर लेक्चर लेके आएंगे। मेहनत करें, अपना ख्याल रखें, अपने प्यारों का ख्याल रखें, हमें दुआ में याद रखें। अल्लाह ने